औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो व्यूवर्स, कैसे हैं आप? मैं मोहम्मद मुस्तफ़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अज़मत लॉ व्लॉग। आज जिस टॉपिक के बारे में हम डिस्कस करने जा रहे हैं जी, हमारे पास एक क्वेरी आई है। तो पूछा ये गया है, सवाल ये किया गया है कि क्या मर्द को तलाक देने से रोका जा सकता है। एक औरत ने हमसे पूछा कि जी मेरा शौहर मुझे तलाक देना चाहता है, लेकिन मैं अपने शौहर से तलाक नहीं लेना चाहती। इसके लिए मुझे हल बताएं कि शौहर को तलाक के लिए कैसे रोका जा सकता है कि शौहर मुझे तलाक ना दे। अच्छा, इस टॉपिक को डिस्कस करते हुए जी सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि तलाक का हक़ जो है वो शरीयत ने और कानून ने मर्द को दिया है और इस पर किसी किस्म की पाबंदी नहीं लगाई जा सकती। इवन के जो आपका निकाहनामा होता है उसमें एक कॉलम है, कॉलम नंबर 19। इस कॉलम के बारे में मैं पहले भी वीडियोस बना चुका हूँ। इस कॉलम में लिखा जाता है कि शौहर को पाबंद किया जाता है कि क्या शौहर के हक़ तलाक पे कोई पाबंदी लगाई गई है। अगर लगाई गई है तो वो उसमें लिखा जाता है, और नॉर्मली लोग लिख देते हैं उसमें कि अगर शौहर तलाक देगा तो हमें इतनी रकम देगा या ये जायदाद देगा, यानी कि शौहर को पाबंद करने के लिए ये वो शर्त इस शर्त में लिखा जाता है। लेकिन अदालत ने, सुप्रीम कोर्ट ने और हाई कोर्ट ने इस शर्त को जो है वो गैर कानूनी करार दिया है, और उन्होंने कहा क्योंकि उनकी वजह वो जो जजमेंट्स थी उसमें ये थी लिखी गई क्योंकि शरीयत ने जो है वो मर्द को वो तलाक देने की पाबंदी नहीं लगाई और उसको इजाज़त दी हुई है, तो लिहाजा जो है हम जो है वो उसको शौहर पे तलाक की पाबंदी नहीं लगा सकते। तो इसलिए पहली बात तो ये है जी कि शौहर को किसी भी हवाले से अगर मर्द, क्योंकि कानून में ये बात है कि शौहर जब चाहे विदाउट असाइनिंग एनी रीज़न जो है वो अपनी बीवी को तलाक दे सकता है। अगर शौहर ये समझता है कि उसका बीवी के साथ निभाह नहीं हो सकता तो वो जो है वो अपनी बीवी को तलाक दे सकता है और उसको नहीं रोका जा सकता। ये तो थी जी तलाक के देने के हवाले से शौहर के हक़ की बात। अब देखा जाए कि जो क्वेश्चन हमसे किया गया है कि क्या किसी में कुछ बहुत कम औरतें होती हैं, जिस फील्ड से हमारा ताल्लुक़ है हमने देखा है बहुत कम औरतें ऐसी होती हैं कि जो कि इस पोजीशन में हों कि या वो उनका ये रवैया हो कि वो कहें जी कि शौहर ने एक नोटिस मुझे भिजवाया तलाक का, तो मैं जो है शौहर से तलाक नहीं लेना चाहती, मेरे बच्चे हैं, मैं अपने घर को आबाद करना चाहती हूँ। तो इस तरह का सिनेरियो जो है वो बहुत कम देखने में आता है। बहुत कम औरतें हैं जो कि हमारे जो तजर्बे की बातें हैं, हमने जो फैमिली को कोर्ट का हाल देखा है वहाँ मोस्टली हमने देखा है कि औरतें आई होती हैं, वहाँ पे खुला का जो है वो दावा दायर किया होता है तलाक ने, लेकिन ये औरतें खुद आती हैं अदालत में और आके जो अपना दावा दायर करती हैं। लेकिन बहुत कम औरतें ऐसी होती हैं जो कि ये कहें कि जी मैं अपने शौहर तो मुझे तलाक देना चाहता है और उसने एक आध नोटिस मुझे दे भी दिया है, लेकिन मैं अपने शौहर से तलाक नहीं लेना चाहती। तो इसके लिए जी सबसे पहली बात यह है कि ये जो यूनियन काउंसिल की प्रोसीडिंग का जो सिलसिला जो है जो हमारे कानून में है कि जब भी शौहर तलाक देता है, शौहर को पाबंद किया गया है कि अगर शौहर तलाक देता है तो वो एक नोटिस भिजवाएगा और उस एक नोटिस की कॉपी जो है वो यूनियन काउंसिल को भिजवाएगा। यूनियन काउंसिल को भिजवाने का मकसद ही यही है कि वहाँ जो है ये सालसी काउंसिल जो होती है उनका काम ही यही होता है कि वो दोनों तरफ से, लड़के की तरफ से भी लड़की की तरफ से भी, उनके जो नुमाइंदगान जो हैं वो चुनते हैं, उनको बुलाते हैं और उनका सिर्फ मकसद ये होता है कि इनमें बिठा के मसालियत करवाई जाए, इनमें कोशिश की जाए कि इनकी सुलह हो जाए और जो नौबत जो है वो तलाक तक ना पहुँचे। अब दोनों साइडों पे है। अगर औरत अगर कोई खुला की डिग्री लेती है तो उसका प्रोसेस भी यही है कि वो डिग्री जो है वो लाजमी भिजवाई जाएगी यूनियन काउंसिल में, फिर उसके बाद यही प्रोसेस जो है सालसी काउंसिल अपना प्रोसेस शुरू करेगी। और इसी तरह अगर मर्द तलाक देता है औरत को तो वो एक नोटिस वो जो तलाक देता है तो वो नोटिस की एक कॉपी जो है वो यूनियन काउंसिल को भिजवाएगा। उसकी भी सिर्फ पर्पज़ उसका यही है कि वहाँ पे जो है वो इनकी सुलह की कोशिश की जाए और कोशिश की जाए कि जो ये नौबत जो है वो तलाक तक ना पहुँचे। अब वहाँ पे ये जो क्वेश्चन है, वहाँ पे जब ये दोनों पार्टीज़ को बुलाया जाता है और दोनों पार्टीज़ वहाँ पे आती हैं, पहले तो बात ये है कि नॉर्मली लोग अवॉइड करते हैं। जिन्होंने घर नहीं बसाना होता वो आइदर साइड हो, बेशक औरत की साइड से हो या मर्द की साइड से हो, तो जब भी यूनियन काउंसिल नोटिस उनको देती है तो वो अवॉइड करते हैं, वहाँ पेश ही नहीं होते। तो ये बात नहीं होनी चाहिए। कम से कम वो आखिरी मतलब एक कोशिश तो कर ले। घर का बसना या ना बसना, मियाँ बीवी ने इकट्ठे रहना है या नहीं रहना, वो तो किस्मत की बात होती है। लेकिन जो कानून ने ये एक प्रोसीजर बनाया है और उसका सिर्फ मकसद ही यही है कि ये जो औरतें ये समझती हैं कि हमें तलाक नहीं होनी चाहिए, या वो इसको अच्छा नहीं समझती, या वो जो समझती हैं कि हम मियाँ बीवी में सुलह होनी चाहिए और हमारी नौबत जो है वो तलाक नहीं जानी चाहिए, तो ये एक वाहिद जो ये प्रोसेस बनाया गया है यूनियन काउंसिल का, एक नोटिस के बाद
بعد وہ صرف اس کا صرف مقصد ہی یہی ہے، کوشش ہوتی ہے کہ وہاں پہ آ کے جو ہے ان کی صلح ہو جائے۔ اور اس سے اور بھی ایک اہم بات ہے، جو جن نمائندگان کو چنا جاتا ہے وہاں پہ، جیسے اب مجھ سے کوسچن کیا گیا ہے، تو اس لیے یہ لڑکی کی ذمہ داری بنتی ہے کہ کوشش کرے کہ وہاں پہ اگر مرد بھی آ جاتا ہے تو جو شرط مرد کہتا ہے، یہ میں پروسیس یہ طریقہ بتا رہا ہوں کہ جب ایک عورت چاہے کہ جی میرا گھر آباد ہونا چاہیے، میرا گھر جو ہے میں غیر آباد نہیں ہونا چاہتی، میں طلاق نہیں لینا چاہتی، تو اس کو پھر چاہیے کہ مرد کے ساتھ ہر لحاظ سے کمپرومائز کرنا چاہیے۔ دیکھیں، مرد کا بھی رویہ جو ہے سخت ہو سکتا ہے، عورت کا رویہ بھی سخت ہو سکتا ہے، انسان ہے، دونوں سائڈوں پہ یہ ہو سکتا ہے، لیکن جب ایک بندہ سوچ لے کہ میں نے اپنا گھر آباد کرنا ہے، تو وہ ایک ایسا فورم ہے، وہ ایک ایسی سٹیج ہوتی ہے کہ وہاں پہ جب آپ کو بلایا جاتا ہے تو وہاں پہ کوشش کریں کہ آپ ہر طریقے سے اپنے مرد کو وہ منانے کی، یا اگر اس کی کوئی ایسی شرائط ہیں کہ جی میں اگر جی میرے ساتھ ان شرائط کے تحت جو اگر رہنا چاہتی ہے تو میں رکھنے کے لیے تیار ہوں، تو کوشش کریں کہ آپ وہ شرائط مان لیں۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کا گھر جو ہے وہ آباد ہو جائے گا۔ تو اسی طرح وہ جو اوپر والے جو میں کہنا یہ چاہ رہا تھا، جو نمائندگان جو چنے جاتے ہیں ان کی بھی ذمہ داریاں ہوتی ہیں، اور وہ کوشش کیا کریں کہ گھر جو ہے وہ آباد دینا چوتھا ہوتا ہے۔ اس سے یہ ہے کہ وہ بھی اوپر والے نمائندگان بھی کوشش کریں کہ یہ اگر مصالحت کے لیے انہیں بلایا گیا ہے تو وہ کوشش کریں کہ گھر جو ہے وہ آباد ہو جائے اور ان کے آپس میں مصالحت ہو جائے اور ان کی صلح ہو جائے۔ یہ ایک واحد فورم ہے کہ اگر کوشش کی جا سکتی ہے وہاں پہ، اور مرد کو وہاں پہ مورلی جو ہے اس کو قائل کیا جا سکتا ہے۔ اس سینس میں جو مجھ سے جو کویسچن کیا گیا ہے، اس عورت کے 2 بچے ہیں، تو بعض اوقات لوگ بچوں کی وجہ سے بھی لوگ جو ہے وہ اس میں نرمی اختیار کر لیتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ ہماری لڑائی نہ ہو اور ہمارا گھر جو ہے وہ آباد ہو جائے۔ تو اس لیے یہ ایک فورم ہے کہ وہاں پہ آپ کوشش کر کے تو جو بھی شرائط ہوں شوہر کی، وہ مان کے اپنے گھر کو آباد کر سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ مرد کو نہیں روکا جا سکتا طلاق دینے کے لیے، نہ شرعی طور پہ اور نہ ہی قانونی طور پہ۔ مرد کا حق ہے، جیسے کہ میں نے بتایا کہ اگر نکاح نامہ بھی لکھا بھی ہو تو وہ لکھنے کی حد تک صرف وہ اپنے تسلی کے لیے یہ لوگ لکھ لیتے ہیں کہ یہ لکھا گیا ہے اور لڑکا پابند ہو گیا ساری عمر کے لیے، یہ طلاق نہیں دے گا، تو ان چیزوں کو نہ شریعت مانتی ہے نہ قانون مانتا ہے۔ تو اس لیے یہ ایک واحد طریقہ ہے، جیسا کہ میں نے بتایا کہ یونین کونسل کا جو فورم ہوتا ہے وہاں پہ آپ کوشش کر کے اور مورلی اپنے شوہر کو اس بات پہ قائل کر کے کہ ہمارا اکٹھا رہنا، ہمارا گھر آباد کرنا یہ دونوں کے لیے بہتر ہے۔ اگر ہمارے بچے ہوں تو ہمارے بچوں کے مستقبل کے لیے بہتر ہے، اور لوگوں کو بھی، اور مرد اور عورت آئدر وے جو ہے ان کو بھی یہ چاہیے کہ اگر ان کے خاص طور پہ اگر ان کے بچے ہوں تو بچوں کے لیے سیکریفائس کرنا چاہیے، اور ان کو قربانی دیتے ہوئے ان کو اپنے گھر کو جو ہے وہ خراب نہیں کرنا چاہیے اور گھر کو آباد کرنا چاہیے۔ تو یہ تھا جی اس سوال کا جو ہے وہ جواب، کہ عورت نے جیسے پوچھا تھا ہم سے، کہ جیسے جو ہم سے انکوائری کی گئی تھی کہ کیا مرد کو طلاق دینے سے روکا جا سکتا ہے؟ مرد کو پیار سے اور مورلی تو روکا جا سکتا ہے، ورنہ ہم کسی بھی حوالے سے یہ نہیں کہہ سکتے کہ کوئی شرعی حوالے سے یا قانونی حوالے سے مرد کو اس بارے میں پابند کیا جا سکتا ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں اس حوالے سے آپ کو کچھ نہ کچھ آگاہی حاصل ہوگی۔ تو اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔